अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 7 तारीख़ है, जुम्मे का दिन है और हमेशा की तरह ये वाला जुम्मा भी पटवार खाने पर भारी पड़ गया। सबसे अहम खबर रियासत हाय मुत्तहदा अमरीका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, जहाँ से एक इंतहाई अहम ओहदेदार ने, अहम शख्सियत ने, पहले तो वो ट्वीट करते रहे, अब ख़त लिख डाला है। ख़त किसको लिखा है, उसकी तफसीलात क्या है, फ्री इमरान खान का जो मुतालबा किया गया है वो कितना मज़ीद शिद्दत पकड़ सकता है, मोहसिन नकवी साहब से इनकी मुलाकात किस तारीख़ को हुई थी, क्या पाकिस्तान के इंतहाई अहम ओहदेदार ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतना बड़ा ख़त वहाँ से लिखा जाएगा, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैं शेयर करूँगा। इसके अलावा जो एंकर्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने पीका एक्ट को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया है। कौन कौन सी शख्सियात हैं जिन्होंने चैलेंज किया, क्या इसके कुछ बेहतर नताइज आ सकते हैं, ये सिर्फ बात बराए बात रहेगी, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। इसके अलावा जलसे के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट आ गई है। वैसे तो इंतज़ामिया ने जलसा नहीं करना देना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान के ऊपर। अब PTI का अगला लाहेअमल क्या है और रद्द-ए-अमल वहाँ से क्या आ रहा है, उसकी तफसीलात क्या हैं, वो भी मैंने शेयर करनी थी। इसके अलावा इमरान खान साहब ने जो एक जुमला बोला है कि मैं वापस आऊँगा, मैं लौट के आऊँगा, इस जुमले ने कहाँ कहाँ पर बिजलियाँ गिराई हैं, उसकी भी डिटेल शेयर करूँगा। इसलिए गुजारिश ये है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। बहुत सारे दोस्त ये क्रिटिसाइज़ करेंगे, जमील भाई आप क्या ये स्लीवलेस शर्ट पहनकर सेक्स फैला रहे हैं। इंतहाई माजरत के साथ मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, फिर भी अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो निभा रहा हूँ, तो ये वीडियो करना बड़ा इंपॉर्टेंट था क्योंकि आज जुम्मा है और आपको पता है जुम्मा तो पटवार खाने पे भारी पड़ता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना ट्रैवलिंग में ही क्यों नहीं हूँ, मुझे ये वीडियो करनी चाहिए। हुआ ये है कि इंतहाई अहम अमरीकी ओहदेदार, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के इंतहाई ख़ास शख्सियत और फिर डोनाल्ड ट्रंप के इंतहाई अहम दस्ते रास्त जो विल्सन ने पाकिस्तान की इंतज़ामिया को ख़त लिख डाला है, इस रजीम को ख़त लिख डाला है। उसमें दो बड़ी शख्सियात के नाम शामिल हैं, एक हैं फॉर्म 47 से इक़्तिदार में आने वाले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब और दूसरे हैं चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब। दोनों को ये ख़त लिखा है। किसने लिखा है? ये ख़त लिखा है जो विल्सन ने, जो कि कांग्रेसमैन है। इससे पहले वो ट्वीट्स भी करते रहे। आपको याद होगा रिचर्ड ग्रैंडल ने जब बहुत ज़्यादा तांता बांध दिया था ट्वीट्स का, तो उसके बाद खामोशी हो गई अचानक से जब उन्होंने ओहदा संभाला। उसके बाद जो विल्सन ने ये वाला काम शुरू कर दिया, उनका नाम रख दिया गया रिचर्ड ग्रैंडल अल्ट्रा प्रो मैक्स, यानी ये उससे भी बढ़कर है। उन्होंने आज ख़त लिख डाला है और अपने लेटर हेड के ऊपर ख़त लिखा है और इन अहम तरीन शख्सियात को मुखातिब करके ये कहा है कि मैं इमरान खान साहब का ज़ाती तौर पर मुखालिफ तो हूँ, मुझे उनकी बहुत सारे पॉलिसीज़ के ऊपर एतराज़ात हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उन्हें पॉलिटिकल प्रिजनर ना बनाया जाए। वो ट्रंप की तरह जद्दोजहद करते रहे हैं, ट्रंप की तरह हालात और वाक़यात को देखते रहे हैं। तो पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त रजीम है उससे तवक्को करता हूँ कि उन्हें सियासी कैदी बनाने की बजाय रिहा किया जाए। तो एक मरतबा फिर उन्होंने फ्री इमरान खान का नारा लगाया। आपको याद होगा मैंने माजी में भी एक बात दोहराई थी कि जब अमेरिका की तरफ से इमरान खान साहब को किसी भी हल्फनामे की तकरीब में या किसी नाश्ते के ऊपर मदऊ किया जाएगा तो पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल क्या रहेगा। अब वहाँ से खतूत आना शुरू हो गए और एक ख़त तो इमरान खान साहब ने भी हाल ही में लिखा और वो ख़त भी चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ को मुखातिब करके लिखा गया। फिर बाज़ ज़राए से मुतअद्दिद हमारे जो सहाफ़ी बरादरान हैं उन्होंने कोट कर करके इस बात को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया कि ना तो ख़त पहुँचा है, ना वसूल हुआ है, ना वसूल किया जाएगा, ना उसकी रसीदें मिलेगी। चलें, ये तो इमरान खान साहब की हद तक था। यहाँ तक कि साले जाफिर साहब ने सुपरिटेंडेंट जेल के वसातत से ये ख़बर भी दे डाली कि ऐसा ख़त लिखने की कोई फैसिलिटी नहीं है और ख़त यहाँ से नहीं लिखा जा सकता, तो ये जितना भी है झूठ का पलंदा है और अला भला। वर्चुअल एज में, डिजिटल एज में जब पता है कि एक बंदे का नज़रिया क्या है और उनका ट्विटर हैंडल कहीं और से हैंडल हो रहा है, तो ये एक्सपेक्ट करना कि ख़त वाक़ई और फिज़िकली जेल के अंदर से लिखा जाना है, नहीं लिखा जाना है, वहाँ पर तो आप डंडी मार सकते हैं। अब अमेरिका जैसे इंतहाई अहम मुल्क के सामने आप डंडी कैसे मारेंगे? क्या जो विल्सन का ख़त जो है वो रिसीव किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, या रिसीव करने से पहले ही कोरियर को वापस कर दिया जाएगा, या रिसीव करके उसका जवाब दिया जाएगा कि ये पाकिस्तान का इंटरनल मैटर है। और ये वो शख्सियत है, मैं कुछ और डिटेल भी शेयर करता हूँ कि मोहसिन नकवी साहब से वाशिंगटन DC में 23 जनवरी को मुलाकात करने वाले अमरीकी कांग्रेसमैन जो विल्सन ने पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म, सदर और आर्मी चीफ को ख़त लिख दिया है
اور اختلافات یعنی چین اور روس کے ساتھ اپنے تعلقات کے معاملے پر ہونے کے باوجود عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے اور معاملہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے سامنے اٹھانے کا بھی اعلان کر دیا. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور میرے نظر میں آج کے اس جمعے کے روز یہ پٹوار خانے کے اوپر بجلیاں گرانے سے کم نہیں ہے. اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اب اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں. اس سے پہلے ہی عمران خان صاحب کی رہائی ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ خط کب لکھا گیا ہے. آج سے ٹھیک 2 گھنٹے اور رات کے وقت یہ خط مارا گیا ہے. یہ خط والا جو ڈرون اٹیک ہوا ہے یہ رات میں ہوا ہے. ٹھیک 2 دن بعد یعنی ابھی آج پاکستانی وقت کے مطابق دیکھا جائے تو ٹھیک 24 گھنٹے کے بعد پاکستان تحریک انصاف انتخابات میں دھاندلی کے اوپر ایک بڑا احتجاج کر رہی ہے, گلوبل احتجاج. اس کے اوپر بھی جو معاملات ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے. پاکستان تحریک انصاف کا جو سینٹیمنٹ ہے اس کو سپورٹ کیا ہے پٹن کی رپورٹ نے, اور پٹن کی رپورٹ کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ 2024 کے 8 یا 9 فروری کو 64 نئے طریقے اپنائے گئے. 64 نیو میتھڈز آف مینڈیٹ تھیفٹ. اندازہ کیجئے ہم ورلڈ ریکارڈ قائم کر رہے ہیں کہ ہمیں مینڈیٹ کس طرح چوری کرنا ہے. تو اگر یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہی ہیں, گلوبل انیشیٹو سپورٹ کر رہے ہیں, گلوبل لیڈرز سپورٹ کر رہے ہیں, تو ہم کتنے دن تک چپ کر کے بیٹھیں گے اور ہماری انتظامیہ کتنے دن تک اس سے روگردانی کرتی رہے گی؟ یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہوگا. عالیہ حمزہ ملک صاحبہ اور جنید اکبر صاحب آلریڈی ڈی سی لاہور کے اس بیان کے اوپر کہ آپ کو جلسہ مینار پاکستان پر نہیں کرنے دیا جائے گا ایک اپنی اسٹریٹجی دے چکے ہیں. وہ اسٹریٹجی کیا ہے وہ شیئر کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ اینکرز ایسوسی ایشن کی جانب سے سینئر اینکر حامد میر, نسیم زہرا اور دیگر نے پیکا ایکٹ میں ترمیم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ریاست علی آزاد نے ان کے ذریعے یہ درخواست دائر کی گئی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ سٹوری تھی, یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اب اس میں سے کچھ نکلتا ہے نہیں نکلتا, بہرحال ہمارے یہ دوست ہیں, یہ ایٹ لیسٹ اس حد تک تو انیشیٹو لے رہے ہیں کہ کم از کم تاریخ کا حصہ رہے. آگے جو ارشد شریف شہید بھائی کی درخواست کے ساتھ ہوا, ہمیں پتہ ہے اس کے ساتھ بھی وہی ہونا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ مورل ہائی گراؤنڈز کے اوپر یہ والی ایکٹیویٹی کی تو گئی ہے. اب پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کے حوالے سے اپنی حکمت عملی ترتیب دے دی ہے. وہ کیا تفصیلات شیئر کرتا ہوں. احتجاج کی اجازت نہ ملنے پر پی ٹی آئی نے اپنی حکمت عملی کا اعلان کر دیا ہے. شمالی پنجاب کے 10 اضلاع بڑی تعداد میں اسوابی جلسے میں شرکت کریں گے. پنجاب کے باقی تمام ریجن وسطی, مغربی اور جنوبی اپنے اپنے اضلاع میں پرامن احتجاج کریں گے, کیونکہ لاہور کے اندر ڈی سی لاہور نے جلسے کی اجازت مسترد کر دی ہے. تو اس لیے اب ایک اور طریقے سے جلسہ کرنے کا اندیا دیا گیا ہے کہ جہاں آپ موجود ہیں وہاں پر احتجاج کو کنٹینیو کریں گے. اچھا, عمران خان صاحب نے کل ایک جملہ دیا کہ میں واپس آؤں گا, میں ڈنکے کی چوٹ پر واپس آؤں گا. ان کا یہ جملہ جو ہے نا یہ بھاری پڑ رہا ہے نظام کے اوپر, سسٹم کے اوپر, اس سرکار کے اوپر, مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی سرکار کے اوپر بڑی پریشانی چل رہی ہے, کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ جملہ کیسے دے دیا ہے ہماری کسٹڈی میں بیٹھے, جیل کے اندر ہوئے ہیں, باہر احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے, اندر بیٹھ کر اتنا بڑا جملہ کیسے دے دیا ہے. تو میرا پھر وہ جو ون ون فارمولا میں نے آپ کے سامنے کچھ دن پہلے شیئر کیا تھا کہ ون ون فارمولا پریویل کر رہا ہے. ون ون فارمولے میں عمران خان صاحب وکٹری سائن کے ساتھ باہر آئیں گے, اور دوسری طرف سے بھی پریشر نہ لینے کا, گو کہ پریشر بہت زیادہ ہے, نہ لینے کا اشارہ دیا جائے گا, اور پھر معاملات اسی طرف بڑھتے نظر آئیں گے. ہمارے دوست عمران ریاض خان نے بھی یہ ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ عمران خان کا جو میں لوٹ کے آؤں گا والا جملہ ہے یہ بجلی بن کر گرا ہے. اچھا, ایک اور اہم شخصیت انتظار حسین پنجوتا صاحب, میں انتظار حسین, یاد ہوگا جب انہیں پکڑا گیا یا ایک سٹیج کیا گیا ڈرامہ مبینہ طور کے اوپر, اس وقت بولا تھا ان کو عمران خان صاحب نے ایک اہم عہدے سے نواز دیا ہے, اور نوازنا ضروری تھا. ایسے جو کور ورکرز ہیں خاص طور کے اوپر جنہوں نے اپنی جان پر کھیل کر یہ سارے کام کیے ہیں, ان کو واقعتاً پوزیشن ملنی چاہیے تھی. تو انہیں انصاف لائرز فورم کا چیف بنا دیا گیا ہے. یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے, اہم انیشیٹو ہے, اس کو جو ہے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے. تو بڑی انتہائی اہم یہ کاوش ہے. آگے چلتے ہیں جی. سپریم کورٹ میں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں ترامیم کا معاملہ ہے, اور عمران خان صاحب کی درخواست پر عائد اعتراضات اب کالعدم قرار دے دیے گئے ہیں. سپریم کورٹ نے رجسٹرار آفس کو آئینی درخواست کو باضابطہ نمبر الاٹ کرنے کی ہدایت کر دی ہے, اور عدالت نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل طلب کر لیے ہیں. اٹ از ویری امپورٹنٹ, اٹ از ویری ایویڈنٹ. اب میں ایک آدھ وائرل بیان شامل کرتا ہوں, جیسے نجم سیٹھی صاحب, وہ فرماتے ہیں کہ ہم پر ہفتہ شروع ہوتے ہی عمران خان سے کام شروع کرنا پڑتا ہے, ہمارے پاس اور ہے ہی کچھ نہیں. عمران خان کچھ نہ کرے, کچھ کرے, جو بھی ہو,
डिस्कस हम उन्हें करते हैं। आज एक चीज़ कल दूसरी चीज़, कोई इंटरनेशनल मामला नहीं। हर टॉक शो के अंदर चाहे हम लाइक माइंडेड हैं या नहीं है, हमें इमरान खान साहब की बात करनी पड़ती है, तभी हमारा मंजन बिकता है। तो वो जिसको इर्रेलेवेंट करने के लिए पूरे निज़ाम ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, उसके बगैर टॉक शोज़ तक कंप्लीट नहीं हो पा रहे, सियासी ऐवानों के अंदर गुफ्तगू कंप्लीट नहीं होने पा रही, मुखालफीन अपने खानों की टेबल के ऊपर बैठकर इमरान खान को डिस्कस कर रहे हैं, किसी सड़क का इफ्तिताह कर रहे हैं तो इमरान खान का नाम लेकर कर रहे हैं, तो आखिर कहा यह जाता है कि इमरान खान इर्रेलेवेंट या माइनस हो जाएगा। तो खाम ख्याली में रहते हैं और ये खाम ख्याली जल्द जो है वो फ़ानी होने लगी है। व्लॉग से इतना ही। मैं ट्रैवल कर रहा था, मैंने सोचा बेहतरीन अपडेट आपके साथ शेयर करूँ। ट्रैवल करता रहूँगा, अपडेट आपको करता रहूँगा। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और इसके लिए छोटे छोटे डोलों के लिए माजरत।